अच्छा जी, फरीद पराचा साहब, सॉरी फरीद सियाना साहब, आज हस्बे हाल के इस सेगमेंट में जिन बद तहजीबियों का मैं जिक्र करना चाह रहा हूँ जी, वो बड़ी अहम है और उनकी तरफ हम तवज्जो नहीं दे सके अभी तक। अच्छा, क्या हस्बे है? हाल में भी हालांकि हर बात तहजीबी यही दास्ती है। हाँ जी। ये जो फ्लैट सिस्टम इंट्रोड्यूस हो रहा है कराची में तो बहुत ज्यादा है, अब लाहौर में भी बेशुमार फ्लैट्स बन गए। हाँ जी। उस हवाले से मुझे यकीन में आ रहा था कि लोग इधर इकट्ठे रहते हैं। इससे भी एक स्टेप पीछे चले जाएं तो अब लोग, महंगाई इतनी है कि कमरा शेयर करते हैं, बिल्कुल। दफ्तर शेयर करते हैं, हाँ जी। इवन ट्रांसपोर्ट शेयर करते हैं। बिल्कुल। बहुत से ऐसे लोग हैं जो सवेरे कहते हैं कि यार दोवें तीन एक महल्ले के लोग असी इकट्ठे चले जावा करांगे दफ्तर या अपना फैक्ट्री, या रास्ते में वो भी उतर जाते हैं और बंदा गड्डी लेके अपनी उनको भी बैठा के ले जाता है। जी जी, तो वो पेट्रोल शेयर कर लेते हैं। बिल्कुल। रिहाइश के लिए कमरा कहीं जाके लेते हैं, नौकरी कहीं गया हुआ करने या पढ़ने के लिए तो कमरा शेयर कर लेते हैं। हाँ जी। यार चलो 3 लोग या 2 लोग रहेंगे तो वही किराया जो है वो बट जाएगा हाँ। आपस बिल्कुल बिल्कुल। या इसी तरह दफ्तर भी अब शेयर कर लेते हैं कि यार एडा महंगा दफ्तर, चलो भाई जी तुम भी अपना मेज रख लेते, असी भी रख लेंगे। ये जब हम किसी के साथ रिहाइश शेयर करते हैं तो मेरे जहन में एक सिचुएशन देख के आ रहा था कि दोनों को ये ख्याल रखना चाहिए। अक्सर ये होता है कि एक बंदा नहीं है अगर कार या है भी जी, तो वो नहा धो के या कपड़े बदल के कपड़े भी उसके बेड पे फेंक देता है या गिल्ला तौलिया बेड के ऊपर खिलार देता है। बिल्कुल। कोई भी इस तरह की चीजें, वो ये नहीं सोचता कि मेरे साथ एक और बंदा भी हाँ है। जी। खाना खा के बर्तन रख के वैसे ही निकल जाते हाँ हैं। जी जी, ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ सिर्फ खान पीन तो अलावा कख नहीं। तो मेरा मतलब है कि अगर किचन भी शेयर किया हुआ है आपने, अगर 2 कमरे हैं और हाँ, किचन इकट्ठा ठीक है, है। वाकई किचन में भी ख्याल करना हाँ चाहिए। जी, बिल्कुल। बर्तन जो हैं वो अपने अपने धोएं, बिल्कुल। या आप इस्तेमाल करते हैं आप धो दें, वो इस्तेमाल करें वो धो दें, हाँ। या मसाला जात या उनकी तरतीब, हाँ जी। उनका रखना, मतलब देखे ना इसी तरह दफ्तर में आप दूजे का दराज फोल फूल के तो निकल जाते हैं। हाँ। वो जो आंदा तो बेचारा सोची पै जाता है दराज च को पटाखा चले है। चीजें तो तरतीब से पड़ी हुई थी, अब कचर मचर हुआ हुआ। तो मेरा मतलब है कि जब आप कोई चीज शेयर करते हैं किसी के साथ तो फिर इसका एहसास होना चाहिए कि दूसरे की क्या डिमांड है, दूसरे की क्या आदत हैं, या दूसरे के रहन सहन में मैं तंगी तो नहीं पैदा कर रहा। बिल्कुल सही। और जो तंगी पैदा की जाती है वो बद तहजीबी। और अजीजी इसी तरीके से घर के बाद बिजली का मीटर है वो भी शेयरिंग पर होता है, यानी कि एक मीटर लगा हुआ है, 3 लोग उसे मिल के अगर उसको उसका बिल पे कर रहे हैं। जी, अब जी। उनमें से एक शख्स है वो मोबाइल पे गेम भी खेल रहा है, टीवी भी चल रहा है। अब अगर कोई उससे पूछे यार फालतू चल रहा है बंद कर दो, तो वो आपको एकदम से चौड़ा होके कहेगा क्यों, मैं बिल नहीं देता इसका, चल रहा है तो क्या हुआ। वही ना जी, तो भाई बिल ते तो चलो शेयर कर रहे हैं ते नाल खुदा दा वास्ते भलवान ना बन जा, कन टुटे ना बन जाओ, साथ कॉपरेट करो उनके। बिल्कुल। अगर वो आपके इस्तेमाल में इस वक्त नहीं, आप पबजी खेल रहे हैं हाय हाय। तो टीवी जी को बंद कर दें। बिल्कुल। फिर आप चले जाएं ट्रांसपोर्ट पे। अगर आप गड्डी शेयर कर रहे हैं किसके साथ, ट्रांसपोर्ट शेयर कर रहे हैं, पेट्रोल उसका और उसकी गड्डी में बैठ के जा रहे हैं, जी, तो तुसी गड्डी च बंदी सिगरेट ला लिया हाय। तो दूजा दिल करे सिगरेट से एलर्जी खाता हो। ये चीज का आपको ख्याल ख्याल रखना रखना चाहिए। या डैशबोर्ड खोल लेते हैं बैठते ही। हाँ जी हाँ जी, डैशबोर्ड खोल के वेखन लग पैंदे ने विच कोई खाण वाली चीज तो नहीं पई। यही कहेंगे मेरा ख्याल है आप। हालांकि ਤੁਹਾਨੂੰ भी पता कि डैशबोर्ड च शामी को आप नहीं पे होंगे, वो फ्रिज ते डैशबोर्ड च पे होंगे। ये पूछना शुरू कर देते हैं कि चार्जर है अंदर इसके। अब मेरा मतलब है कि आप अगर किसी के साथ ट्रांसपोर्ट शेयर कर रहे हैं तो उसमें भी आपको दूसरे की भी
مرضی کا اور اس کے عادات کا خیال رکھنا چاہیے. مگر عزیزی ہم ان چھوٹی چھوٹی باتوں کا خیال ہی رکھتے ہیں نا, یہ تو بہت ہی معمولی سی بات ہے جسے ہم اگنور کر جاتے ہیں. گندے پیر لے کے کسی دی گڈی چ بہ جاؤ, ہاں جی بھئی تو پٹرول چ تے حصہ پایا, پھر سویرے گڈی بھی اودے نال لگ کے دھویا کر. یقین کریں میں نے کسی کا سفر کیا تو بڑے اصول کے ساتھ کیا. اچھا ہاں کسی کے ساتھ روم میٹ رہا ہوں تو بڑے اصول کے ساتھ. گوری واقعی بڑا اچھا آدمی ہے. گوری کبھی کسی کو تنگ, گوری تو کسی کا شیشہ بھی نہیں استعمال کرتا. نہیں کہتا بھائی جی وہ بھی اسے شیشے چ ویندا تے میں کیوں ویکھاں. یار میرے دیکھنے سے کون سا شیشہ تڑک جاتا ہے. نہیں میں احساس کی بات کر رہا ہوں کہ گوری واقعی بڑا حساس آدمی. بہت بہت حساس ہے. یہاں اللہ کے فضل سے ہم جیسے ایک ہی جگہ پہ آتے ہیں یہاں ریکارڈنگ کرنے, جی تو اکثر ایسے میں نے دیکھا کہ آپ کہیں ایک جگہ ریکارڈنگ کر رہے ہیں تو ایک بندہ آپ ہی وچ پلوان بنے ہے, یا آپ ہی سیانا ہوا ہے, یا آپ ہی ہیڈ بنا ہوا ہے. یار باقیوں کا بھی احساس کرو. بالکل صحیح. ایک جگہ پہ جب آپ لوگ کام کرنے آتے ہو تو ایک دوسرے کی عزت, ایک دوسرے کی انا کا بھی خیال رکھو. بالکل. اور اللہ کے فضل سے الحمدللہ ہم جیسے یہاں پہ ایک دوسرے کا خیال کر کے بیٹھتے ہیں. بالکل صحیح. ہر جگہ پہ کہیں بھی ہوں آپ دوسرے کی مرضی یا دوسرے کے خیالات یا دوسرے کی عادات کو بھی ساتھ ساتھ لازماً مینج کرنا چاہیے. اور یہی انسانیت ہے عزیزی. جی اور فلیٹ سسٹم کا شروع میں نے جو ذکر کیا جی کہ فلیٹ سسٹم جو ظاہر ایک بلڈنگ میں ہوتا ہے, عزیزی اب لاہور میں بہت ہو گئے. بہت ہو گئے ہیں فلیٹس, بے شمار بلڈنگیں بن رہی ہیں. اب تو گلبرگ میں بلڈنگیں بن رہی ہیں, فلیٹس بک رہے ہیں, اور نئی سوسائٹیاں, یہ عسکری فلیٹس, یہ وہ. وہاں پہ بھی میں سمجھتا ہوں کہ جب آپ ایک بلڈنگ کے اندر سارے رہ رہے ہیں تو چونکہ بالکل جڑے ہوتے ہیں ساتھ ساتھ, جی جی اس میں بھی خیال رکھنا چاہیے کہ میں اپنی ٹیلی ویژن کی آواز اتنی اونچی کر کے تو نہیں دیکھ رہا کہ ساتھ والے فلیٹ والے جڑے ہیں وہ بدوائیں ہی دے رہے ہوں, ڈسٹرب ہو. ہاں یا ان کا کوئی بیمار یا بزرگ یا ان کے سونے کا ٹائم آپ سے ڈیفرنٹ نہ ہو. بالکل صحیح. آپ کے اور ان کے سونے کے ٹائم میں اگر ڈیفرنس ہے تو آپ خیال کریں. یا گندگی کے حوالے سے بھی فلیٹ سسٹم جہاں رہ رہے ہیں وہاں پہ میں نے دیکھا کہ اگر ایک بندہ جڑا ہے وہ گند دا خیال نہیں رکھنے والا, یعنی گندی عادات ہیں اس کی, گند شند کی پرواہ نہیں کرتا, جی تے باقی چار فلیٹاں والے جڑے نے وہ آپس وچارے ایک دوجے نال لکھاں ملا کے تے انہوں کو رنڈے ہوندے. اے دا کی کریے دسو یار. کئی دفعہ وہ سوچتے بھی ہیں کہ لتاں باواں تو چوک کے اتوں تھلے نہ لٹکا چھڑی. عزیزی بھائی جان جب میں کالج میں پڑھتا تھا نا, جی ان کے کالج کا نام تھا شیبا ریسٹورنٹ اینڈ ڈگری کالج. ناظرین یہ تھا آج کا حسب حال. جانے سے پہلے ایک خوبصورت بات, ہر چیز کا ایک حسن ہوتا ہے اور نیکی کا حسن یہ ہے کہ فوراً کی جائے. بہت اچھے. گڈ. اپنے میزبان فرید رئیس کو اجازت دیجیے, کل آپ سے پھر ملاقات کریں گے انشاءاللہ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.